अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, ऑनलाइन उस्ताद डॉट कॉम की जानिब से मैं हूँ वली ख़ान और आप सीख रहे हैं फोटोशॉप CS5। दोस्तों, फोटोशॉप CS5 की पिछली क्लास में मैंने आपको कुछ ऑप्शंस जो है वो सिखाए थे, जो कि हमारे वीविंग के हवाले से थे ज़्यादातर। और अभी इस क्लास में जो है हम इसको आगे बढ़ाएंगे। फोटोशॉप की ट्रेनिंग को CS5 जो है हम सीख रहे हैं। ये लेटेस्ट वर्जन है फोटोशॉप का। इस वक्त ये मेरे पास ओपन है फोटोशॉप, और इसमें जैसा कि टाइम की बचत के लिए मैंने इसको ओपन रखा हुआ है। इसमें इससे पहले हमने ये ऑप्शन जो है पढ़े थे। ये आप देख सकते हैं ऊपर जो टॉप बार पे नज़र आ रहा है। ठीक है, तो मैंने आपसे कहा था कि हम ये पढ़ेंगे अपनी स्टूडियो में। तो यहाँ पर वर्क स्पेस सेव है। ठीक है, वर्क स्पेस क्या होता है? बेसिकली वर्क स्पेस वो होता है कि कोई एक काम आप करना चाहते हो और उसमें आपके पास कुछ चीज़ें जो है, कुछ टूल्स वगैरह सेव हो, तो आप इस पर क्लिक करें तो वो सारे टूल्स एक साथ खुल जाए। ठीक है, तो बेसिकली एसेंशियल में यहाँ पर ये होता है कि जो उमूमी चीज़ें होती है, उमूमी टूल्स होते हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पर यहाँ पर कलर है और ये एडजस्टमेंट वगैरह, ये मतलब है कि सारी चीज़ें ओपन नहीं होती, और ये उमूमी जो है एक सेटिंग है। ठीक है, एसेंशियल के अंदर अगर आप डिज़ाइन पे जाएंगे तो डिज़ाइन में एक और वर्क स्पेस आपके पास खुल जाएगा, यानी कि करेक्टर्स, स्विचेस, यानी ये कलर्स वगैरह, ये लेयर्स वगैरह, ये डिज़ाइनिंग का मूड है। यानी कि इस डिज़ाइनिंग मूड में ये जो टूल सेव है, तो ये एक वर्क स्पेस है, यहाँ से आप इस पर काम कर सकते हैं। पेंटिंग के अंदर जो है ये ब्रशेस वगैरह होते हैं, इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए मैं एक न्यू फाइल Ctrl+N की मदद से ओपन करता हूँ, ताकि आपको मज़ीद में आसानी के साथ चीज़ें समझा सकूँ। न्यू फाइल मैंने ओपन की। ये देखो, यहाँ पर आपको ब्रशेस नज़र आ रहा है। ठीक है, ये ब्रशेस आप यूज़ कर सकते हैं। कलर यहाँ से आएगा, जो आपने सेलेक्ट किया होगा, ये हमारे टूल पैनल के अंदर यहाँ पर। ठीक है, ये मुख्तलिफ यहाँ पर खूबसूरत जो है वो होते हैं, आई मीन टू से कि ब्रशेस होते हैं, इनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और इनको यहाँ से आप ये जो बटन नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक करके यहाँ पर इसके अंदर जो है मज़ीद भी सेटिंग भी कर सकते हैं। इसकी यहाँ पर देखो, ये स्पेसिंग वगैरह बढ़ा सकते हैं। ये पिछले वाले वर्जन्स के अंदर नहीं थे, इसके अंदर काफ़ी सारी जो है चीज़ें नहीं आई हैं। देखो, ये स्पेस मैंने इसके अंदर बढ़ा दिया। अगर मैं कम करूँगा तो ये वो हो जाएंगे। अब यहाँ पर आप इसकी मज़ीद बहुत सारी सेटिंग, ये सारी सेटिंग्स आप कर सकते हैं। ठीक है, ये डोल ब्रशेस का एक कैटेगरी है, यहाँ पर डबल ब्रशेस है। यहाँ से भी आप कोई भी ब्रश उठा के इस पर काम कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा जी, ये वापस इसी बटन पे क्लिक करेंगे तो ये गायब हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आएंगे आप, ये जो ऊपर एक छोटा सा आपको बटन नज़र आ रहा होगा, इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे जो है ब्रशेस है। इसमें से कोई भी कैटेगरी के ब्रशेस आप उठा सकते हैं। नीचे जो है सारे जो कोलिग्राफिक है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर आप पेंट करेंगे तो आप पेंट इसी में ये ऐड हो जाएंगे। ठीक है, और ओके करेंगे तो ये कैटेगरी एक अलग आ जाएगी ब्रशेस की। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के ब्रशेस है, आप यहाँ पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर। ये ब्रशेस काफ़ी सारे इस्तेमाल होते हैं। तो बेसिकली बताने का मकसद ये था कि ये जो पेंटिंग है, ये इसने एक वर्क स्पेस आपको दिखाया कि इसमें कलर्स है और इसमें ये ब्रशेस है। ठीक है, और डिज़ाइन ने अलग बताया। इसमें ये रो की आपको नज़र आ रहा है, शो मोर वर्क स्पेसेस एंड ऑप्शंस। तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और भी चीज़ें आपके सामने आ जाएंगी। ठीक है, मिसाल के तौर पर फोटोग्राफी है, 3D है, मोशन है, न्यू इन CS5, रीसेट पेंटिंग, न्यू वर्क प्लेस, डिलीट वर्क प्लेस, यानी इसमें आप एक न्यू अपना वर्क स्पेस भी बना सकते हैं। ठीक है, तो नया वर्क स्पेस भी मैं आपको बताऊंगा कि नया वर्क स्पेस कैसे बना सकते हैं। लेकिन अगर आप फोटोग्राफी भी करेंगे, क्लिक करेंगे, एक पिक्चर होगी आपके पास, तो उसके इन्फो के बारे में जान सकते हैं। ठीक है, उसके नेविगेटर से मुराद होती है कि उसको आप नेविगेट कर सकते हैं, यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं तस्वीर को। ठीक है, उसके अलावा ये हिस्टोग्राम इसका देख सकते हैं। यही चीज़ें होती है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे 3D में जो है 3D के ऑब्जेक्ट्स आ जाते हैं। लेकिन ये है कि आपके पास जब 3D का कोई वो होगा, प्रोजेक्ट होगा, तो उसमें आप इसको इस्तेमाल कर सकेंगे। ठीक है, मोशन जो है, बेसिकली मोशन हरकत होती है, यहाँ से आप हरकत दे सकते हैं। लेकिन ये हरकत और मोशन जो है ये बाद में जब मेन्यूज़ में हम आएंगे वहाँ पर जो है हम इसको सीखेंगे। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि इनमें आपने वो करना होता है, यानी कि इनकी मदद से आप जो है वो कर सकते हैं। आई मीन टू से कि इन वर्क स्पेसेस को आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है,
اب یہ جو آپشن یہاں پر ایرو کی مدد سے نظر آ رہا ہے، ان آپشن کو آپ ایک ساتھ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کو یہاں پر جو ایک ڈریگ کا آپشن نظر آ رہا ہے ریسائز کا، تو اس کو آپ یہاں پر آگے لے جا کے ان سارے آپشن کو ایک ساتھ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ اگر وہ آپ واپس لے کر آنا چاہیں تو واپس بھی لے کر آ سکتے ہیں. نیو ورک اسپیس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ ایک ورک اسپیس سیو کرنا چاہتے ہیں، مثال کے طور پہ کیسا ورک اسپیس، یہاں پر آپ نے کچھ آپشنز اوپن کیے اور ان کو آپ سیو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ میں اپنے اس پہ کلک کروں اور یہ آپشن جو مجھے ضرورت ہے جس کی، ٹھیک ہے، تو وہ اوپن ہو جائے. ٹھیک ہے، تو اس کے لیے یہ ہوگا کہ یہاں ونڈوز میں آپ جائیں گے، یہ جو ونڈو ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں جو چیزیں آپ کو چاہیے وہ آپ ایڈ کریں. مثال کے طور پہ اینیمیشن نہیں، اینیمیشن کو میں واپس ہٹا دیتا ہوں. مثال کے طور پہ ایکشنز، ٹھیک ہے، یہ ایکشنز آ گئے. اس کے بعد یہاں پر ماس آ گئی. اس کے بعد یہاں پر ٹول پری سیٹ، ٹھیک ہے، یہ اس کو مجھے یہاں سے اٹھا کے یہاں لانا پڑے گا، تو یہاں پر یہ جو ہے رہے گا تاکہ مجھے پتہ چل جائے. ماس کو بھی مجھے یہاں سے اٹھانا ہے اور یہاں پر رکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بہت سارے ٹولز ہو گئے. اب ان کو میں سیو کرنا چاہوں گا، اس ایرو پہ کلک کروں گا اور نیو ورک اسپیس، تو یہ میرے نیو ورک اسپیس میں یہ چیزیں آ جائیں گی جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے، یہاں کی بورڈ شارٹ کٹس مینیوز پہ بھی آپ کلک کریں گے تاکہ یہ بھی سیو ہو جائے، اور میں اس کو www کا نام دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے، سیو کر لیا میں نے، اب یہ آ گیا میرے پاس. ٹھیک ہے، www کا نیو ورک اسپیس یہ میرا اپنا ہے. اسینشیل پہ کلک کروں گا تو اسینشیل کی سیٹنگ آ جائے گی جو کہ شروع سے تھی. اس کے بعد ڈیزائن پہ کلک کروں گا تو ڈیزائن کی سیٹنگ آ جائے گی، اور اس پہ کلک کروں گا www پہ تو وہ چیزیں آ رہی ہیں جو کہ میں نے جو ہے وہ کی تھی، یعنی کہ میں نے ایڈ کی تھی. اس میں یہ دیکھو آپ کو ٹول پریسیٹس اور کلونز وغیرہ یہ ساری چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں جو کہ ہم نے ایڈ کی تھی. تو اس طرح کے ایریاز آپ ایڈ کر کے اس کو ورک اسپیس کہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ورک اسپیس اس میں آپ کام کریں گے. ٹھیک ہے، اپنے پروجیکٹ کے اوپر. تو یہ اس کا مقصد تھا. اب اس کو اگر ڈیلیٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. اس پہ رائٹ کلک کریں گے اور اس کو ڈیلیٹ کریں گے، ڈیلیٹ www ایکٹیو. لیکن یہ کہ آپ دوسری کسی پہ کلک کر لیں گے اور پھر یہاں پر آ کے اس پہ ڈبل کلک کریں گے تو یہ ڈیلیٹ www جسٹ ڈیلیٹ، یس اوکے، ڈیلیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ یہ CSS لائیو جو ہے یہ آپشن ہے اس کا، آپ کا CS لائیو یہ آپشن ہے انٹرنیٹ پہ جانے کا، یعنی کہ انٹرنیٹ پہ یہ آپ کو آن لائن ٹولز اور ریسورسز وغیرہ دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہاں سے یہ فوٹوشاپ منیمائز ہوتا ہے اور اس سے میکسیمائز ہوتا ہے. منیمائز سے مراد ہوتی ہے کہ یہ عارضی طور پر بند ہو سکتا ہے یہ سافٹ ویئر. بس یہاں کلک کریں گے تو یہ بڑا ہو جائے گا اور اس سے چھوٹا ہوتا ہے اس کا سائز. ٹھیک ہے، واپس اسی سے بڑا ہوتا ہے، یہاں سے کلوز ہوتا ہے. لیکن یہاں پر ایک چیز میں رہ گئی تھی یہ اس ٹریننگ کے اندر. ٹھیک ہے، یہ جو ورک اسپیسز ہیں اس میں یہاں پر ایک آپشن ہے نیو ان CS5، یعنی کہ اس پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو یہ بتائے گا کہ CS5 کا جو یہ ورژن ہے فوٹوشاپ کا اس میں نیا کیا ہے. ٹھیک ہے، یعنی پچھلی ورژن میں جو نہیں تھا پچھلی ورژنز میں، تو اس پہ آپ نیو پہ کلک کریں گے، نیو ان فوٹوشاپ، اور یہاں پر آئیں گے کسی بھی مینیو میں. ٹھیک ہے، مثال کے طور پہ فائل مینیو میں، تو یہاں جو آپشن یہاں پر آپ کو تھوڑا سا دیکھو یہ ہائی لائٹ ہو گئے ہیں کلر کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہائی لائٹ ہو گئی اس کا مطلب ہے کہ یہ آپشن نیو ہے. ٹھیک ہے، شیئر مائی اسکرین، کریٹ نیو یہ آپشنز جو ہے اس میں نئے ہیں. ہر مینیو میں آئیں گے یہاں پر یہ آپشنز نئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ یہاں پر بھی آپ جائیں گے تو یہاں پر بھی آپ کو بتایا جائے گا، یعنی جو یہ سب مینیوز سب آپشنز ہیں اس میں بھی آپ کو بتایا جائے گا کہ کیا کیا چیزیں اس کے اندر. یہ دیکھو لینس کریکشن یہ بھی نیا آپشن ہے، اور یہ بھی یہاں پر بھی کافی سارے آپشنز نئے ہیں، اس میں بھی نئے ہیں، اس میں بھی نئے ہیں. تو یہ جو نئے آپشن ہوں گے اس کو یہ ہائی لائٹ کرے گا. ٹھیک ہے، تو یہاں تک یہ کافی تھا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آئیں گے واپس اور ہم سیکھیں گے کہ فوٹوشاپ کے اندر آگے جو ہے وہ کام کیسے کرتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.